जानशीन सरकार फ़खरुलमा हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना मिर्ज़ा जाफ़र अब्बास साहब बेहतरीन मौलाए कायनात के फ़ज़ाइल आपके सामने पेश फरमा रहे थे। आप महजूज़ हो रहे थे और ये 13 रजब का जश्न है। क्यों कर ना हम खुश हों, क्यों कर ना हम खुशी मनाएं। और हमारे अंदर जो खून बह रहा है, ये जो हमारा जिस्म है, ये जिस्म की मिट्टी विलायत के पानी से गूंधा गया है। इसीलिए जब मौला के फ़ज़ाइल पढ़े जाते हैं तो बेसाख्ता हमारे दिल, हमारे ज़बान तक ये कहने पे मजबूर कर देता है कि सुभान अल्लाह कहिए, वाह वाह कहिए। अब आप लोग इस पे भी एतराज़ करने लगे कि साहब ये आप ही को क्यों मिली, कि आप ही वाह वाह क्यों करते हैं, आप ही सुभान अल्लाह क्यों कहते हैं, हम क्यों नहीं खुश होते हैं। हमने कहा मुनाफिकों की समझ में अली थोड़ी आते हैं। जुमला को गौर फरमाइएगा, अब मुनाफिकों की समझ में अली थोड़ी आते हैं। अब दुनिया का दस्तूर यह है, दुनिया का मिजाज यह है कि हर साहिब कमाल अपने कमाल पर नाज करता है। किसी को अपने इल्म पे नाज होता है, किसी को अपने हिल्म पे नाज होता है, किसी को अपने जागने पे नाज होता है, किसी को अपने सोने पे नाज होता है, किसी को मैदान में जम के लड़ने पे नाज होता है, किसी को मैदान से भाग जाने पे नाज होता है। गौर फरमा रहे हैं, किसी को मैदान पे भाग जाने पे नाज होता है। भाई नाज सबको होता है, मगर जब अल्लाह ने देखा कि कमजोर से कमजोर इंसान अपने कमालात पर नाज कर रहा है, तो खालिके कायनात, वो खालिके कायनात जो खालिके कौनो मका है, जो मालिक अर्ज़ो समा है, जो हयात मौत पर इख्तियार रखने वाला है, जमीन का फर्श बिछाने वाला है, आसमान का शामियाना लगाने वाला है, चिड़ियों में चहक देने वाला है, फूलों में महक देने वाला है, सितारों में जगमगाने वाला है, वो अल्लाह मुस्कुरा के कहता है मेरे पास भी एक ऐसा सुल्तान है जिस पर पूरी तौहीद को नाज है। गौर फरमा रहे हैं, मेरे पास एक ऐसा सुल्तान है जिस पर पूरी तौहीद को नाज है। हद यह है कि उस सुल्तान की हर अदा को हमने कुरान बनाया। बिस्तर पर सोते देखा तो कुरान बनाया, मैदान में लड़ते देखा तो कुरान बनाया। अरे जिसका हर फैल कुरान बन जाए उसे अली कहते हैं। अब मौलाए कायनात काबे में आए तो सबसे पहले आके कुरान की तिलावत की। बुजुर्ग बैठे, सवाल करना चाहता हूं, जिस वक्त मौलाए कायनात ने कुरान पढ़ा, यह बताइए क्या उस वक्त कुरान नाजिल हुआ था? क्या नहीं नाजिल हुआ था? हमने तो तारीखों में यही पढ़ा कि तकरीबन 10 साल के बाद कुरान नाजिल हुआ है। मौलाए कायनात ने 10 साल पहले कुरान सुनाया। अब दो बातों में से एक बात मानिए, या ये मानिए कि जो अली ने पढ़ दिया वो कुरान बन गया, या ये मानिए कि अली लोहे महफूज से पढ़ के आए थे। अली लोहे महफूज से पढ़ के आए थे, तो ये मौलाए कायनात है। तो मौलाए कायनात उस आलिम इल्म लदुन्नी को कहते हैं 10 साल बाद नाजिल होने वाला कुरान 10 साल पहले सुनाया। और हमारी मिट्टी, मैंने जुमला कहा था, हमारी मिट्टी विलायत के पानी से गूंदी गई है। जब मौलाए कायनात के फजाइल होते हैं तो हमें हक है कि हम सुभान अल्लाह कहें, हम वाह वाह करें। लोग जलते हैं, आप ही क्यों करते हैं, आप ही को मोहब्बत क्यों मिली? तो सुनिए हमें मोहब्बत क्यों मिली। शऊर हुस्न तलब को जगाना पड़ता है, शऊर हुस्न तलब को जगाना पड़ता है, फसीले दार पे खुद को सजाना पड़ता है, लहू जिगर का सीना को पिलाना पड़ता है। अरे कभी कभी तो भरा घर लुटाना पड़ता है। आपकी तारीख बयान कर रहा हूं, कभी कभी तो भरा घर लुटाना पड़ता है, बैत आखिरी मजमे तक कभी कभी तो भरा घर लुटाना पड़ता है। अरे गौहर ये कासाए कमजात में नहीं मिलता, अली का इश्क है खैरात में नहीं मिलता। गौहर ये कासाए कमजात में नहीं मिलता, अली का इश्क है। अमीर खुम की रियाया, अमीर खुम की रियाया, अमीर खुम की रियाया बुलाई जाएगी, बड़े ही धूम से महफिल सजाई जाएगी, हरारते दिले ईमा बढ़ाई जाएगी। मिसरा है मुनाफिकों की तबीयत जलाई जाएगी, मुनाफिकों की तबीयत जलाई जाएगी। चमन चमन सरे महशर कली कली होगा, और कसम खुदा की वहां भी अली, कसम खुदा की वहां भी अली अली होगा। आइए हजरात, मैं बड़े अदब व एहतराम के साथ गुजार हूँ हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सलमान अली नजफ़ी साहब की बिला की खिदमत में क्यों आए और अपने ख़यालात का मुज़ाहरा फरमाए। बावाज़ बुलंद नारे सलावत से इनका इस्तक़बाल फरमाए। तमाम हज़रात की खिदमत में
غالب کل غالب مطلوب کل طالب حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے ولادت بسعادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور یہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ یہ جو پروگرام منعقد کیا گیا ہے خصوصاً قوم کے بچوں کے لیے منعقد کیا گیا ہے. اسی کے ذیل میں ہم نے محفل مقاصدہ کا بھی انعقاد کیا ہے. لہٰذا ہم زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے جس مقصد کے تحت اس جشن کا انعقاد کیا گیا ہے ہم اسے شروع کرنا چاہتے ہیں. چند باتیں ہیں. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب کہ اپنی مجلسوں کو اپنی محفلوں کو زینت دو ذکر علی سے. اور اللہ کے نبی نے بہت سی حدیثیں ارشاد فرمائی انا مدینۃ العلم وعلی بابھا میں شہر علم ہوں اور علی اس کے دروازہ ہے. بہرحال ہم اپنی محفل کو زینت دے رہے ہیں کس سے؟ ذکر علی سے. اور آپ محظوظ بھی ہو رہے ہیں. دیکھیے ارباب ولا زینت جو ہے اس کا معیار عمر کے تقاضے کے اعتبار سے بدلتا رہتا ہے. جیسی عمر ہے ویسی ہی زینت ہے. اگر یہ بچہ ہے تو بچہ زمین پہ بیٹھنا بھی زینت سمجھتا ہے, زمین پہ لیٹنا بھی زینت سمجھتا ہے. لیکن یہی بچہ جب اس کی عمر بدلتی ہے اور یہ جوانی میں قدم رکھتا ہے تو اب اس کی زینت بدل جاتی ہے. اب یہ زمین پر بیٹھنا زینت نہیں سمجھتا, اب یہ اچھی جگہ بیٹھنا زینت سمجھتا ہے. اور اس کے بعد جب عمر ہمیں آخری منزلوں میں لے جاتی ہے کہ جسے ہم بڑھاپا کہتے ہیں تو وہاں نہ اچھی جگہ بیٹھنا زینت سمجھا جاتا ہے نہ زمین پر بیٹھنا زینت سمجھا جاتا ہے, بلکہ اب عمر کے تقاضے کے اعتبار سے انسان عبادات کو زینت قرار دیتا ہے. نماز پڑھنا زینت قرار دیتا ہے, روزہ رکھنا زینت قرار دیتا ہے. پتہ یہ چلا کہ عمر کے تقاضے کے اعتبار سے زینت جو ہے وہ بدلتی رہتی ہے. لیکن اللہ کے نبی کی ذات بابرکت اس ذات کو کہا جاتا ہے کہ جس کی ذات اور جس کا معیار اور جس کی زینت عمر کے تقاضے کے اعتبار سے نہیں بدلتی. اس کی زینت بچپنے میں بھی وہی ہے, اس کی زینت جوانی میں بھی وہی ہے اور اس کی زینت بڑھاپے میں بھی وہی ہے. کیوں ارباب ولا؟ اس لیے کہ نبی کی عقل جو ہے وہ ناقص نہیں ہوتی, ہماری عقلیں ناقص ہوتی ہیں, اس لیے ہمارا معیار زینت بدلتا رہتا ہے. اب اگر اس معیار پہ پرکھا جائے اور اگر کوئی نبی کو بد دماغ سمجھے تو خود تو بد دماغ ہو سکتا ہے لیکن دماغدار نہیں ہو سکتا. خود تو بد دماغ ہو سکتا ہے لیکن دماغدار نہیں ہو سکتا. ارباب ولا بہرحال ہم اپنی محفل کو زینت دے رہے ہیں ذکر علی سے, لیکن جس مقصد کے تحت ہم نے اس جشن کو منعقد کیا ہے اب ہم اس سلسلے کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. ہم گزار ہیں جناب ارشاد عباس صاحب سے کہ وہ یہ کے بعد دیگرے ان طالب علموں کو کہ جنہوں نے یہ کوشش کی ہے کہ کچھ مولا کائنات کی زندگی کے گوشے کو بیان کیا جائے, لہٰذا آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ ان کے حوصلے کے اضافے کے لیے اور ان کو دعائیں دیں, چونکہ یہ بچے ہمارے لیے مستقبل میں روشن ستارہ ہیں, یہی آگے بڑھ کے ہمارے لیے کچھ کام کریں گے. لہٰذا آپ کی حوصلہ افزائی ان کے لیے بہت زیادہ کارگر ثابت ہوگی. لہٰذا اب ہم گزارش کر رہے ہیں جناب ارشاد عباس صاحب سے کہ وہ آئیں, ایک کے بعد دیگرے بچوں کو جو آئے ہیں انہیں بلائیں اور وہ اپنے بیان آپ کے معیاری سماعت تک پہنچانے کی کوشش کریں. ایک صلوات پڑھ دیں بر محمد والے.